अस्सलाम वालेकुम। कहानी अब में आप सब के लिए दीदा दिल फरशेरा, एक कंप्लीट नावल आपके लिए जिसका नाम है ज़िंदगी के रंग। राइटर मुस्कान नूर। तो फिर सुन लीजिए। रशीद साहब बेटे का निकाह सादगी से करना चाहते थे, मगर 16-17 साल सिर्फ रशीद साहब की नहीं, सबकी घर भर की लाडली उम्मे फरवा ने सुना तो उसका मुंह उतर गया था। क्या बाबा जानी, शादी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही बार तो होती है, क्या हम सही तरह से एंजॉय भी नहीं कर सकते? सादगी से भी कोई शादी होती है भला? शादी तो ऐसी होनी चाहिए धूमधाम से, हर किसी को याद रह जाए, भाई के होने वाले बच्चों को भी। उम्मे फरवा बोलते हुए आखिर में शरारत भरी नज़रों से अपने साथ बैठे खुद से 10 साल बड़े फहद को देखकर बोली और अपनी बात पर खुद ही खिलखिलाकर हंस भी दी। बेटी की बात पर रशीद साहब और अज़रा बेगम भी मुस्कुरा दिए थे। फहद अपनी छोटी लाडली बहन की बात सुनकर अपनी जगह बुरी तरह से झेंप कर रह गए। देखें अम्मी बाबा, भी मेरी शादी भी नहीं हुई, ये मेरे बच्चों तक पहुंच गई। फहद भी शरारत से कहते बहन के कान मसनूई खफगी से पकड़ते हुए बोले, भाई दर्द हो रहा है, कहती हो हंस दी। सॉरी, कहीं ज़्यादा तो नहीं दबा दिया कान तुम्हारा मैंने? फहद बहन की बात पर फ़ौरन से अपना हाथ इसके कान से हटाते इसका सुर्ख कान देखकर परेशानी से पूछने लगा। तो रशीद साहब और अज़रा बेगम भी परेशान होते से देखने लगे। उम्मे फरवा खिलखिलाकर हंस दी। आप सब तो बिल्कुल परेशान हो गए, मैंने सिर्फ मजाक में कहा था कि दर्द हो रहा है ताकि भाई मेरा कान छोड़ दें, हालांकि भाई ने तो हल्का सा कान पकड़ा था। अब भला मेरा भाई मुझे तकलीफ़ दे सकता है? बिल्कुल भी नहीं। ये कहती लाट से सर भाई की शानने से इसने लगाया तो इसकी बात पर फहद ने मेरी गुड़िया कहते हुए इसके गिर्द अपने बाजू फैलाकर इसे अपने सीने से लगाया। मैं अपनी बात पर अब भी कायम हूँ बाबा जान, शादी होगी तो धूमधाम से होगी, वरना नहीं होगी। उम्मे फरवा भाई के सीने पर से अपना सर उठाकर फैसला कुन लहजे में बोली तो फहद बहन की बात पर अपनी जगह तड़प उठा था। अरे लड़की, शादी क्यों नहीं होगी? ऐसी बातें तो ना करो। फहद ने मसनूई खफगी से इसे घूरते हुए दुहाई देते हुए कहा तो सब बेसाख्ता हंस दिए। यूँ सिर्फ उम्मे फरवा की फरमाइश पर शादी धूमधाम से करने का फैसला कर लिया गया। वो रोज़ अपनी पड़ोस में रहने वाली दोस्तों को, जो इसके साथ ही कॉलेज में पढ़ती थी और इसकी बहुत अच्छी दोस्त थी, अपने घर पर बुलवा लेती और सहेलियों के साथ गाने पर डांस प्रैक्टिस करती। समरीन इसकी दोस्त को बहुत अच्छा डांस आता था, वो इससे रोज़ सीखती और खूब हंसती। माँ बेटी को हंसता देखकर उसकी नज़रों से नज़र उतारती और इसकी खुशियों और अच्छे नसीब की दुआ मांगती। यूँ धूमधाम से फहद भाई की शादी हो गई। उम्मे फरवा ने खूब अपने अरमान पूरे किए थे जो हर बहन का अपने भाई की शादी के मुतालिक होता है। वो अपने कमरे की तरफ जा रहा था, उम्मे फरवा अचानक उसके सामने आ गई थी। इसने बेसाख्ता गहरा सांस लेकर अपनी गुड़िया की तरह लगती बहन की तरफ देखा। आज तो उसका रूप ही अलग था। आज वो बहुत हसीन लग रही थी। ब्लैक कलर की पैरों तक आती लंबी मैक्सी पर सफ़ेद चूड़ीदार पैजामा पहने, शेफून का दुपट्टा शानों पर फैलाए, वो अपना सफ़ेद हाथ इसके सामने फैलाए अपनी आंखें पटपटाते हुए बोली, पहले पैसे दो भाई, फिर अंदर जाने की इजाज़त मिलेगी। उम्मे फरवा की बात पर फहद ने माँ की तरफ बेबसी से देखा तो अज़रा बेगम ने अपनी मुस्कुराहट छुपाकर कंधे उचकाए, जैसे कह रही हूँ कि मैं इस मामले में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती। अच्छा, कितने पैसे चाहिए? उसने वॉलेट निकालते अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए पूछा तो उम्मे फरवा सोचने की एक्टिंग करते हुए बोली, 10,000। क्या 10,000? वो मसनूई हैरत से अपनी आंखें फाड़ कर इसका चेहरा देखकर बोला तो उसे भाई की शक्ल देखकर हंसी आ गई। क्या ये कम है भाईजान? वो अपनी मस्कारा लगी आंखों से खूबसूरत मासूमियत से पटपटाते हुए हंसी छुपा कर बोली। अज़रा बेगम बेटी की बात सुनकर मुस्कुरा दी। दे दो बेटा इसे 10,000, वरना इस सारी रात यहीं खड़ी रहेगी और तुम्हें भी अंदर जाने नहीं देगी। अज़रा बेगम की धमकी उम्मे फरवा के बड़े काम आई। फहद ने देर किए बगैर जल्दी से 10,000 निकाल कर इसे दिए तो बेतहाशा खुश होकर चहकी, अब तो बेचारे को अंदर जाने दो फरवा बेटा। अज़रा बेगम के प्यार से कहने पर उम्मे फरवा सर पर हल्का सा हाथ मारती जल्दी से भाई के सामने से हटी। शरारत से इसके सर पर हल्की सी चपत रसीद करते कमरे में चला गया। उम्मे फरवा माँ के सामने पैसे खुशी से लहराती अपने कमरे की तरफ भाग गई थी। अज़रा बेगम बेटी की इस हरकत पर अपना सर नफ़ी में हिलाती मुस्कुराकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उम्मे फरवा फहद से 10 साल छोटी थी। रशीद साहब को और अज़रा बेगम की बेटी की बड़ी चाह थी। जब उम्मे फरवा पैदा हुई तो रशीद साहब, अज़रा बेगम और फहद बहुत खुश हुए थे।
انہوں نے اسے بیٹے کی طرح ہی چاہا تھا، کوئی فرق نہیں رکھا تھا دونوں میں۔ خیر سے فہد کا ولیمہ بھی ہو گیا اور اس دن فہد اور اس کی بیوی اپنے کمرے سے باہر ساتھ نکلے تھے۔ فروہ کی نظر اپنی بھابھی پر پڑی تو وہ اٹھ کر ان کی طرف آئی۔ بھابھی، یہ آپ نے کیسا کلر پہننا؟ یہ کلر آپ پر بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا، آپ کوئی اور کلر پہن لیتی نا اچھا سا۔ اس نے اپنے بھابھی کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ کر انہیں سر سے پاؤں تک دیکھتے ہوئے معصومیت بھرے لہجے میں کہا۔ تو عظمیٰ بھابھی نے بے ساختہ خود پر ایک نظر ڈالی۔ بلو کلر کی خوبصورت کرتی کے ساتھ وائٹ کلر کا فلیپر اور ہم رنگ دوپٹہ ان کے گندمی رنگ پر سچ میں بہت اچھا لگ رہا تھا، مگر شاید اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ فروہ نے تو بھابھی کے بھلے کے لیے کہا تھا، کیونکہ عظمیٰ اپنی بھابھی کی دی ہوئی دعوت پر جا رہی تھی تو فروہ چاہ رہی تھی کہ اس کی بھابھی اچھا سا تیار ہو کر جائیں، مگر عظمیٰ کو اس کی بات شدید بری لگی اور انہیں یوں لگا جیسے جان بوجھ کر ان کی نند نے ایسی بات کر کے ان کی بے عزتی کی ہو۔ شدید توہین کے احساس سے ان کا گندمی چہرہ سرخ ہو گیا۔ کیوں، اچھا تو کلر لگ رہا ہے، کیا خامی ہے اس میں؟ مجھے یہ کلر پسند ہے اس لیے پہننا ہے۔ خود پر قابو پاتے بھی نہ چاہتے عظمیٰ کا لہجہ تلخ ہو گیا تھا، جو وہاں پر موجود سب نے بآسانی نوٹ کر لیا اور ان کے چہروں پر ڈھیر ساری حیرانی اتر آئی۔ فروہ کا چہرہ بھابھی کی بات پر اتر سا گیا تھا۔ دل میں پچھتاوا ابھرا کہ اس نے بھابھی سے ایسی بات ہی کیوں کی۔ اگر بات اچھی ہو تو اگلے انسان کے دل کو چھو جاتی ہے، خوش کر دیتی ہے۔ اگر بات میں تنقید ہو یا دل دکھانے والی بات ہو یا پھر طنز ہو تو اگلے انسان کو تیر کی طرح لگتی ہے۔ ایسے میں فروہ کی عام سی بات عظمیٰ کو تیر کی طرح لگی تھی۔ آپ بتائیں فہد، میں اچھی نہیں لگ رہی کیا؟ عظمیٰ فروہ کو خاموش گمسم دیکھ کر فہد سے مخاطب ہوئی تو وہ بری طرح سے بوکھلا گیا۔ ارے نہیں، تم اچھی لگ رہی ہو۔ فروہ کی رائے بھی بری نہیں، مگر رہنے دو اس بات کو اور چلو، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ وہ اپنی بیوی کو ناراض نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ اس کی پسند تھی، اور بہن کی بات کو بھی رد نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ بھی اس کی لاڈلی بہن تھی۔ مرد بھی کبھی کبھی بری طرح سے پھنس جاتا ہے، بیوی کی سائیڈ لے، ماں کی سائیڈ لے یا پھر بہن کی سائیڈ لے، لیکن اس کو چاہیے انصاف سے کام لے اور تینوں سے ایک جیسا اچھا سلوک رکھے۔ اس لیے وہ مختصر سی بات کرتے بات کو بھی یہی ختم کرتے بیوی کا ہاتھ ایک ہاتھ سے تھام کر دوسرے ہاتھ سے بہن کا نرمی اور پیار سے گال تھپ تھپا کر آگے بڑھ گیا۔ عظمیٰ برا سا منہ بناتی فروہ پر ایک ناگوار نظر ڈالتی فہد کے ساتھ چلی گئی تھی۔ فروہ نے دکھی نظروں سے انہیں جاتا ہوا دیکھا، جنہیں محسوس کرتے ہوئے رشید صاحب اپنا گلا کھنکارتے ہوئے فروہ کو پیار سے مخاطب کرتے ہوئے بولے، فروہ بیٹا، آج اپنے پیارے ہاتھوں سے چائے بنا کر تو لاؤ۔ جی بابا جان، ابھی بنا کر لاتی ہوں۔ باپ کی آواز پر چونکی اور رشید صاحب کی بات پر بے ساختہ اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ ہاں جاؤ بیٹا، شاباش، اور اپنے لیے بھی بنانا، اور ہو سکے تو ایک کپ اپنی ماں کے لیے بھی بنانا، ورنہ ہم دونوں کی چائے کو نظر بھی لگ سکتی ہے۔ رشید صاحب نے بات کرتے ہوئے اپنے ساتھ بیٹھی خاموش گمسم سی بیگم پر ایک نظر ڈالتے ہوئے مصنوعی شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ تو عذرا بیگم شوہر کو خفگی سے گھورنے لگیں۔ ارے بیگم، ایسے تو مت گھور کر دیکھیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ بچوں کی طرح ڈرنے کی ایکٹنگ کرنے لگے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی عذرا بیگم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ فروہ کے تو لبوں پر بے ساختہ ہنسی آئی تھی۔ دعوت سے واپسی پر بھی عظمیٰ کا موڈ سخت آف تھا۔ کیا ہوا بیگم، کیا بھابھی کے ہاتھ کا پکا کھانا پسند نہیں آیا تمہیں؟ ویسے اتنے مزے کا تو تھا۔ فہد گاڑی چلاتے ایک پیار بھری نظر بیوی پر ڈال کر چھیڑتے ہوئے بولا۔ تو عظمیٰ نے ناراض نظروں سے فہد کی جانب دیکھا۔ اب اتنا بھی انجان بننے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جانتے تو ہیں میرا موڈ کیوں آف ہے۔ عظمیٰ نے گردن موڑ کر باہر کے بھاگتے دوڑتے منظر پر نظر ڈالتے ہوئے طنزیہ لہجے میں کہا۔ فہد نے حیران سی نظر اپنی بیوی پر ڈالی۔ اسے اپنی نئی نویلی دلہن سے ایسے الفاظ اور رویے کی امید ہرگز نہیں تھی۔ تم بھولی نہیں ابھی تک اس بات کو؟ اس کے لہجے میں حیرت کے ساتھ افسوس بھی تھا۔ آپ کے لیے یہ عام سی بات ہوگی لیکن میرے لیے نہیں، وہ ناگواری سے جواب دیتی ہوئی بولی۔ بھول جاؤ عظمیٰ، فروہ چھوٹی بچی ہے، اس لیے یہ بات نہیں سمجھ سکی کہ اس کی بات تمہیں بری بھی لگ سکتی ہے۔ اس نے بیوی کو نرمی سے سمجھاتے ہوئے بہن کی طرف سے اس کا دل صاف کرنا چاہا، جس پر عظمیٰ اوہ کہتی اپنا سر جھٹکتی کوئی بھی جواب دیے بنا باہر دیکھنے لگی تھی۔ فہد اس کے خاموش ہونے پر مطمئن ہو گیا تھا، مگر اس بات سے انجان کہ وہ خاموش ضرور ہوئی تھی، مگر دل سے وہ بات نکال نہیں سکی تھی۔ امی بہت بھوک لگی ہے، مجھے کھانا دے دیں۔ فروہ کالج سے آ کر سیدھا کچن میں آئی اور مسکین سی صورت بنا کر ماں کو دیکھ کر بولی، جو روٹیاں پکا رہی تھی۔
अज़रा बेगम ने प्यार भरी नज़रों से अपनी प्यारी गुड़िया को मुस्कुरा कर देखा। वाह, अचार गोश्त पक्का है, मेरा फेवरेट। अम्मी जान मुझे जल्दी से दे देना, कहीं भूख के मारे फौत ना हो जाऊं। उसने पतीली का ढक्कन उठाते हुए कहा, चुप रहो, ये क्या कह रही हो तुम? मौत की बात नहीं करते बेटा, और इनके सामने तो बिल्कुल भी नहीं, जो आपसे जान से बढ़कर प्यार करते हैं। अल्लाह पाक मेरी भी उम्र तुम्हें लगा दे मेरी गुड़िया। आइंदा से ऐसी बात मत करना। अज़रा बेगम ने दहल कर अपने सीने पर हाथ रखते नम लहजे में इसे डांटते हुए कहा। तो उम्मे फरवा को अपने कहे गए अल्फाज पर नदामत हुई। वो ऐसी ही थी, बगैर सोचे समझे बोलने वाली। सॉरी अम्मी जान। जाओ मेरा बच्चा, पहले कपड़े चेंज करो, फिर वज़ू करके नमाज़ पढ़ो, तब तक तुम्हारा भाई भी ऑफिस से आ जाएगा। रशीद भी आते ही होंगे, अपने दोस्त की तरफ गए हुए हैं। अज़रा बेगम आखिरी रोटी को हाथ पाट में रखते प्यार से बोली। तो उम्मे फरवा भूख पर कंट्रोल करती फर्मा बरदारी से जी अम्मी कहती किचन से बाहर निकल गई। अम्मी जान मुझे बर्गर खाना है। रात का वक्त था जब उम्मे फरवा माँ के कमरे में आई। बेटी की बात पर अज़रा बेगम ने बेसाख्ता दीवार के घड़ियाल की जानिब देखा, जहाँ रात के 10 बज रहे थे। फिर उन्होंने घड़ियाल से अपनी नज़रें हटाकर अपनी चहेती लाडली बेटी की जानिब देखा, जिसे बेवक्त भूख लग जाया करती थी। यह कोई वक्त है बर्गर खाने का? बेटा देखो टाइम क्या हुआ, 10 बज रहे हैं। तुमने खाना खाया तो था, अभी चंद घंटे ही तो हुए हैं, इतनी जल्दी? वो हज़म भी हो गया। क्या है अम्मी, भूख तो किसी भी वक्त लग सकती है इंसान को। माँ की बात पर उम्मे फरवा को हंसी आई। किसी इंसान की नहीं, अपनी बात करो तुम। उन्होंने बीच में बेटी को नरमी से टोका तो इसने मुंह बनाया। अब लग गई है ना, तो क्या करूं अम्मी जान, और मुझे बर्गर खाना है। ज़िद्दी लहजे में मुंह बनाकर बोली। अभी इसकी बात के जवाब में अज़रा बेगम कुछ बोलने ही वाली थी कि वाशरूम का दरवाज़ा खोलकर रशीद साहब बाहर निकले। मेरी बेटी क्या कह रही है बेगम? क्या कहेगी आपकी लाडली से? बर्गर खाना है, वो भी इस वक्त? वो चिढ़कर बोली। रशीद साहब बेड पर बैठते चौंक कर बेटी को देखने लगे, जिसका मूड ऑफ हो गया था। अच्छा, अगर बर्गर खाना है तो फहद से कहो जाकर ले आए। इतनी सी बात पर मेरा बच्चा उदास क्यों हो रहा है? रशीद साहब प्यार से उम्मे फरवा से मुखातिब होकर बोले। उम्मे फरवा का मूड जो पहले ऑफ था फिर जैसे खिल सा गया। अरे नहीं बेटा, उसे तंग मत करो, अब वो शादीशुदा है, यूँ भाई को बेवजह तंग करना अच्छी बात नहीं। अज़रा बेगम ने जल्दी से बेटी से कहा था तो इसका चेहरा उतर सा गया, जिसे महसूस करते रशीद साहब ने बेटी को प्यार से मुखातिब करते हुए बोले, बेटा तुम जाओ, कहो उसे ले आएगा बर्गर तुम्हारे लिए। पहले भी तो लाता रहा है ना, आज भी ले आएगा। अभी इतना टाइम भी नहीं हुआ। उन्होंने रशीद साहब की बात पर उम्मे फरवा खुश हुई और वो अपनी जगह से उठकर जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई। अरे अरे रुको बेटा। अज़रा बेगम शौहर को हैरान होकर देखती बेटी की तरफ मुतवज्जा हुई। तब तक वो कमरे से जा चुकी थी। आपने उसे फहद के पास क्यों जाने दिया? अब आपको भी ये बात समझ लेनी चाहिए कि वो शादीशुदा हो गया है। अज़रा बेगम शौहर की जानिब रुख करके खफगी भरी नज़रों से इन्हें देखते हुए बोली। रशीद साहब ने गहरा सांस लिया। बेड की पुश्त से टेक लगाते बीवी का चेहरा देखकर कहने लगे, शादीशुदा हो गया है तो क्या बेगम, क्या इस पर बहन के हक़ वो ख़त्म हो गए? अब मैंने ये तो नहीं कहा। वो बेशौहर की बात का बुरा मान कर बोली तो रशीद साहब के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई थी। मतलब तो यही था तुम्हारी बात का बेगम। देखो, बेटे की शादी होने का ही मतलब नहीं होता कि वो पराया हो गया, नहीं, बल्कि इस पर एक और जिम्मेदारी बढ़ गई है, जिसे इसने हुस्ने सलूक से निभाना है। ऐसे ही हर रिश्ते को इसे निभाना पड़ेगा। उनकी बात पर वो खामोश हो गई थी। भाई, उम्मे फरवा ने फहद के कमरे का दरवाज़ा हल्का सा खटखटाया तो कुछ ही देर में दरवाज़ा खोल दिया गया। क्या काम है? उज़्मा ने हैरत से इसे देखते नागवार लहजे में पूछा। वो भाई, उनसे एक काम था। उम्मे फरवा ने झिझकते अपनी उंगलियां आपस में मसलते नरमी से जवाब दिया। इसी असना में पीछे से फहद की आवाज़ सुनाई दी, कौन है उज़्मा दरवाजे पर? इससे पहले कि उज़्मा कोई जवाब देती, पलट कर उम्मे फरवा ने जल्दी से चहकते लहजे में कहा, मैं हूँ भाई। अरे मेरी गुड़िया आई है, आओ अंदर आओ, बाहर क्यों खड़ी हो? उम्मे फरवा भाई को क्या जवाब देती कि भाभी दीवार बनकर आगे खड़ी हैं तो कैसे अंदर आऊँ? खामोशी से भाभी की घूरती नज़रें बर्दाश्त करती अंदर चली आई। यही वो कमरा था जहाँ पहले वो बेझिझक बेधड़क आ जाती थी। आज इसे ऐसे लग रहा था जैसे वो पराए कमरे में आ गई हो। वो लैपटॉप पर काम कर रहा था, शायद क्योंकि लैपटॉप इनकी टांगों पर रखा हुआ था और वो खुद बेड की पुश्त से टेक लगाए बैठे हुए थे। कोई काम था मेरी गुड़िया को? फहद की प्यार भरी आवाज़ पर उम्मे फरवा होश की दुनिया में वापस आ गई थी। वो भाई, मेरा बर्गर खाने का दिल कर रहा था तो आपसे कहने आई थी कि आप ले आएं।
उम्मे फरवा ने एक चोर नज़र भाभी के चेहरे पर डाली, जिनका चेहरा बता रहा था इन्हें इसकी फरमाइश बुरी तरह से चुभी है। मगर वो बर्दाश्त किए चुपचाप खड़ी थी। क्यों नहीं, मैं भी लेकर आता हूँ, फहद मोहब्बत से कहता लैपटॉप अपनी टांगों से उठाकर एक तरफ रखते अपनी जगह से उठा। उम्मे फरवा ने बेसाख्ता खुश होकर भाई के साथ अपनी भाभी को देखा, जिस पर उज़्मा को लगा जैसे इसे जिताया गया हो। इनका चेहरा गुस्से के मारे तप उठा। मगर मासूम सी उम्मे फरवा समझ ही नहीं सकी कि उसकी भाभी के दिल में बदगुमानी और शदीद गुस्सा इसके लिए मज़ीद बढ़ गया है। मैं भी आता हूँ उज़्मा, तुम खाओगी बर्गर? तुम्हारे लिए भी ले आऊँ, फहद बीवी के पास आकर नरमी से बोला। उज़्मा ने मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पर लाकर सरनफी में हिलाया। नहीं शुक्रिया, मुझे भूख नहीं। ओके बेगम, मैं यूँ गया और यूँ आया, मुस्कुरा कर बोला तो उज़्मा के होंठों पर भी मुस्कुराहट आ गई थी। भाई और भाभी को मुस्कुराते देखकर उम्मे फरवा भी मुस्कुराई। मगर जब दोनों बहन भाई कमरे से बाहर निकल गए तो इसकी मुस्कुराहट सिमट सी गई और मुस्कुराहट की जगह नागवारी ने ले ली थी। उज़्मा उम्मीद से थी, ये जानकर वो सब बेहद मसरूर और खुश थे। उज़्मा की फैमिली से भी इसके माँ बाप, भाई भाभी और उनका 2 साला बेटा आया हुआ था, जो बहुत ही क्यूट था और उम्मे फरवा को बहुत प्यारा लगा था। सारा घर जैसे भर सा गया था। उम्मे फरवा ने भी उस दिन कॉलेज से छुट्टी की थी और वो बहुत खुश थी। वो चाय की ट्रे उठाए लाउंज में आई, जहाँ किसी बात पर सब हंस रहे थे। इसके होंठों पर भी बेसाख्ता मुस्कुराहट आ गई थी। इसने आगे बढ़कर ट्रे मेज़ पर रखी और बारी बारी सबको चाय दी। फिर वो उज़्मा की भाभी मरियम के पास आई। आप ही सालार को मुझे देंगी? क्यों नहीं दूंगी भला, मरियम इसके मासूमियत भरे सवाल पर हंस कर बोली और सालार को इसकी तरफ बढ़ाया तो उम्मे फरवा ने खुशी से इसे अपनी गोद में उठाया और इसके गाल प्यार से चूमे, जिस पर वो खिलखिलाकर हंस दिया। लगता है सालार को भी उम्मे फरवा बहुत पसंद आ गई है, देखें तो ज़रा कैसे हंस रहा है। मरियम ने अज़रा बेगम से हंस कर कहा तो वो इस बात में सर हिलाती, प्यार से दोनों को देखती नरमी से मुस्कुराई। मेरी बहन है ही इतनी प्यारी कि इसे सब पसंद करें। जवाब में फहद मोहब्बत भरी नज़रों से अपनी बहन को देखते प्यार से मुस्कुरा कर बोला तो वो सब इसकी बात पर मुस्कुराए सिवाय उज़्मा के। शुक्रिया भाई, आपकी मोहब्बत है, उम्मे फरवा झींप कर बोली थी तो सब इसके शर्माने पर बेसाख्ता हंसे और उज़्मा ने बेजारी से अपना सर झटका था। आखिरकार वो खूबसूरत दिन भी आ गया जब उज़्मा ने गोल मटोल खूबसूरत बेटे को जन्म दिया था। सब घर वाले खुशी के मारे फूले नहीं समा रहे थे। जब नाम रखने की बारी आई तो उम्मे फरवा झट से बोली, उस्मान नाम रखेंगे इसका, मुझे नाम बहुत पसंद है भाई। उम्मे फरवा का मुंतखब शुदा नाम सुनकर सब मुत्तफिक नज़र आने लगे थे। उन्हें ये नाम बहुत पसंद आया था, मगर अज़रा बेगम ने एक नज़र अपनी बहू के चेहरे पर डाली, जहाँ नागवारी शदीद गुस्सा देखकर अज़रा बेगम बुरी तरह से चौंक गई थी। उस्मान नाम तो बहुत प्यारा है बेटा, लेकिन हमें उज़्मा बेटी से ही पूछना होगा, इसने क्या नाम सोचा है अपने बेटे का। सास की बात सुनकर इसके चेहरे का तनाव कुछ कम हुआ था। तुम बताओ बेटी, क्या नाम रखें? बहू की जानिब रुख करके प्यार से पूछा। मुझे वलीद नाम पसंद है। चलो फिर ठीक है, हमारे पोते का नाम वलीद है आज से। अज़रा बेगम के मुस्कुरा कर कहने पर सबके चेहरों पर मुस्कुराहट फैल गई, सिवाय उम्मे फरवा की, क्योंकि इसे बहुत चाह थी कि वो अपने भतीजे का नाम रखे। इसलिए वो बहुत उदास सी हो गई। फहद ने इसके गले में अपने बाजू डालकर प्यार से इसके गाल थपथपा कर मुस्कुरा कर कहा, अरे मेरी गुड़िया उदास हो गई? उदास मत हो, उज़्मा के लिए वलीद है, तुम्हारे लिए उस्मान। ऐसा समझो कि मेरे बेटे के 2 नाम हैं। उसके समझदारी से कहने पर उम्मे फरवा का मुरझाया चेहरा खिल सा उठा। खुशी के मारे फहद के सीने से लग गई थी। शुक्रिया भाई, वो इसके सीने पर सर रख के मुस्कुरा कर बोली। फहद ने मोहब्बत से इसका सर थपका, जिस पर उज़्मा एक कड़वा घूंट भर कर रह गई थी। उस्मान के आने से जैसे घर में रौनक सी आ गई थी। उम्मे फरवा कॉलेज से घर लौटती सारा दिन उसे गोद में लिए फिरती। उज़्मा को वो तब देती जब सिर्फ दूध पीने का वक्त होता, या फिर इसके नहाने का, या फिर जब वो काम कर रही हो। उज़्मा का बस चलता तो वो इसे अपने बेटे को हाथ भी लगाने नहीं देती, मगर मजबूर थी, सिवाय सोचने के कुछ नहीं कर सकती थी। उस दिन वो उस्मान और फहद के साथ अपनी माँ के घर जा रही थी जब उम्मे फरवा अपने भाई के कमरे में आई। भाई, आप उस्मान को भी अपने साथ लेकर जा रहे हैं, प्लीज़ आप इसे अपने साथ मत लेकर जाएं, मैं क्या करूँगी इसके बगैर। उम्मे फरवा के मुंह लटका कर कहने पर उज़्मा ने नागवारी से इसे देखा, जो 20 साल की हो गई थी, अभी तक बच्ची बनी हुई थी, जो इसे गुस्सा दिला जाती थी।
2 साला उस्मान अपनी प्यारी फुप्पो को देखकर इसकी तरफ लपका तो उम्मे फरवा ने जल्दी से आगे बढ़कर इसे अपनी गोद में उठा लिया। फहद इनकी इतनी मोहब्बत पर हल्का सा मुस्कुराया था। अरे मेरी गुड़िया, उस्मान को इसलिए लेकर जा रहा हूँ कि इस पर इसके ननियाल का भी तो हक है ना, और हमारा बेटा भी उन्हें इतना ही अजीज़ है जितना कि हमें। फहद के नरमी से कहने पर उम्मे फरवा ने सर इस बात में हिलाया। उस्मान को अपने साथ लगाकर इसके फूले गालों पर मोहब्बत से चूमते इसे नीचे उतार कर बोली, जी भाई आप सही कह रहे हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा जल्दी आने की प्लीज़। उसके इल्तिजाइया अंदाज पर फहद ने खुलकर मुस्कुराते हुए सर इस बात में हिला दिया था। उम्मे फरवा ने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया था। इसके घर वाले इसकी शादी के बारे में संजीदगी से सोच रहे थे, लेकिन फिर उनकी सोच सिर्फ सोच तक रह गई, क्योंकि रशीद साहब शदीद बीमार होकर पलंग से लग गए। उम्मे फरवा का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया था। सब घर वाले परेशान थे, मगर अपनी सारी परेशानियों और फिक्र को भुलाए उम्मे फरवा की दिलजोई करने लगे। क्यों रो रही हो मेरी बच्ची? कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ी सी तबीयत ख़राब है जो अब दवाइयाँ खाने से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तुम परेशान मत हो। रशीद साहब बेड पर लेटे हुए थे और उम्मे फरवा इनके पास बैठी रो रही थी। जब रशीद साहब ने प्यार से कहते हुए इसका बाजू थाम कर इसका सर अपने सीने पर रखा, चुप होने के बजाय और फूट फूट कर रोने लगी। दिल था कि डर के मारे कांप रहा था। इसके बाबा कभी इतने बीमार नहीं हुए थे जितना इस बार हो गए थे। कहीं बाबा को कुछ हो ना जाए, ये सोच भी उम्मे फरवा को खौफ में मुब्तला कर रही थी। जितना वो इस सोच को झुटलाने की कोशिश कर रही थी, इतनी सोच इसके जहन पर हावी हो रही थी। कुछ वसवसे बेजान नहीं होते, वो असर ज़रूर रखते हैं। उम्मे फरवा जिस सोच से भी डर रही थी, बिलाखिर वो एक तल्ख हकीकत बनकर इसके सामने आ गई थी। रशीद साहब यूँ चुपचाप उनकी ज़िंदगी से चले गए कि उन्हें पता ही नहीं चला। उनके रोने चिल्लाने से कुछ भी नहीं हुआ था। जिसे जाना था वो चला गया था। फहद मर्द था, इसने खुद पर कंट्रोल कर लिया था। बहन और माँ के सामने मजबूत दिखने की एक्टिंग कर रहा था, लेकिन तन्हाई मिलते इसका ज़ब्त ख़त्म हो गया। बच्चों की तरह रो रहा था। उज़्मा नम होती आंखों से शौहर के शाने पर हाथ रखकर इसे देखने लगी। इसके पास भी तसल्ली के लिए कोई अल्फाज नहीं थे, लफ्ज़ जैसे ख़त्म हो गए थे। अज़रा बेगम शौहर के मरने के बाद दिल की मरीज़ बन गई थी और उम्मे फरवा जैसे मुस्कुराना ही भूल गई। शायद इसके खूबसूरत दिनों को नज़र लग गई थी और अब जैसे बुरे दिन शुरू हो गए थे। बाप को गए अभी कुछ महीने हुए थे जब अज़रा बेगम भी इस फ़ानी दुनिया से चली गई थी। उम्मे फरवा और फहद के लिए किसी धचके से कम नहीं था। वो उम्मे फरवा को अपने सीने से लगाए फूट फूट कर रो दिया था और उम्मे फरवा अपना होश गंवाती भाई के बाजुओं में झूल गई। आज माँ को गए 2 हफ्ते हो गए थे। ऐसा लग रहा था वक्त जैसे ठहर सा गया हो। वहाँ इनके लिए वक्त ठहर ही जाता है जो अपनों को खो देते हैं। उठो गुड़िया, तुम्हारी भाभी खाने की मेज़ पर हमारा इंतज़ार कर रही होंगी। फहद के अटल लहजे में कहने पर वो इनकार नहीं कर सकी और सर इस बात में हिलाती उठ गई थी। उम्मे फरवा भाई की इजाज़त से एक प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाने लगी थी। वो ख़ुद को मसरूफ़ रखना चाहती थी। माँ बाप की जुदाई का गम सहना इतना आसान तो नहीं था, सब्र करना था और वो करने की कोशिश कर रही थी। वो किचन में खड़ी रात का खाना पका रही थी। सुबह का नाश्ता वो भाभी के साथ बनाती थी, शाम के बर्तन, रात का खाना पकाना इसकी ड्यूटी थी। इसने सालन पका लिया था और अब वो चावलों को दम दे रही थी कि इतने में 3 साला उस्मान किचन में आ गया था। फुप्पो जानी, आप क्या कर रही हैं? उस्मान की तोतली आवाज़ में बात सुनकर उम्मे फरवा के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट आई थी। मैं खाना पका रही हूँ फुप्पो की जान। इसने चावलों को दम देकर गैस धीमी की, उस्मान को अपनी गोद में उठाया। फुप्पो जानी, मेरे साथ चलिए ना, खेलेंगे। उस्मान की बात पर झट से सर इस बात में हिलाती मुस्कुरा कर बोली, क्यों नहीं मेरी जान, चलो खेलते हैं। वो खुद भी मुस्कुरा दी। उम्मे फरवा के लिए अब रिश्ते आने लगे थे जिन्हें उज़्मा चुपचाप इनकार कर देती थी। इन आने वाले रिश्तों का उम्मे फरवा या फहद को पता ही नहीं चलता था, क्योंकि वो घर से बाहर होते थे। उम्मे फरवा स्कूल और फहद ऑफिस में। सिर्फ 1-2 रिश्तों के बारे में उज़्मा ने फहद से जिक्र किया जो इस काबिल थे ही नहीं कि इनसे रिश्ता जोड़ा जाए। फहद ने इन्हें खुद इनकार कर दिया, जिस पर उज़्मा खुश हो गई थी। उम्मे फरवा की उम्र वक्त के साथ बढ़ती चली गई। उज़्मा ने बेटे के बाद एक बेटी को जन्म दिया और इस बार उज़्मा ने बेटी का नाम खुद रखा था। अब तो उस्मान 8 साल का और जन्नत 4 साल की हो गई थी। उम्मे फरवा की उम्र भी 25-26 साल हो गई थी। फहद बहन के लिए अब ज़्यादा फ़िक्रमंद रहने लगा। इस दिन उम्मे फरवा स्कूल नहीं गई थी
اور اس کی جان پہچان والی فیملی سے رشتہ آ گیا۔ وہ دونوں ماں بیٹی تھیں، اچھے گھرانے سے تعلق تھا۔ رضیہ بیگم کا رضا اکلوتا بیٹا تھا جو نہایت شریف اور برسر روزگار تھا۔ فروہ کا ان کی آمد کا مقصد جان کر شرم کے مارے وہاں بیٹھنا مشکل ہو گیا۔ ایک تو ان ماں بیٹی کی میٹھی نظروں نے اسے اپنا سر جھکانے پر مجبور کر دیا تھا، اور عظمیٰ اپنی نند کے چہرے پر شرم و حیا کے خوبصورت رنگ دیکھ کر بری طرح سے تپ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ان ماں بیٹی کو گھر سے باہر نکال دے، لیکن اپنے غصے پر قابو پا کر لہجہ میٹھا بنا کر فروہ کو مخاطب کر کے بولی، فروہ، مہمانوں کے لیے چائے بنا کر لاؤ گی یا میں خود بنا کر لاؤں؟ بظاہر میٹھے لہجے میں بولی تھی، اس میں چھپا طنز صرف فروہ ہی سمجھ سکی۔ جی بھابھی، میں بنا کر لاتی ہوں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ گئی تھی۔ وہ خود اٹھنا چاہتی تھی، اسے یہ موقع مل گیا تھا، اس لیے اس نے اٹھنے میں دیر نہیں کی۔ آپ ہمارے گھر آئیں، ہم سے رشتہ جوڑنا چاہا، اس کے لیے آپ کے شکر گزار ہیں، لیکن معذرت کے یہ رشتہ نہیں ہو سکتا کیونکہ فروہ کا رشتہ پہلے سے کہیں طے ہو چکا ہے۔ عظمیٰ نے اطمینان سے جھوٹ بولتے معذرت کی، جس پر ان ماں بیٹی کا چہرہ اتر گیا۔ انہوں نے بے ساختہ ایک دوسرے کو دیکھا، جس پر عظمیٰ زیر لب مسکرائی، بظاہر چہرے پر افسوس بھرا تاثر رکھا، جیسے انہیں انکار کرتے ہوئے اسے افسوس ہو رہا ہو۔ جب فروہ چائے لے کر آئی تو خالی لاؤنج دیکھ کر حیران رہ گئی، جسے بغور نوٹ کرتے عظمیٰ فاتحانہ لہجے میں مسکرا کر بولی، وہ چلی گئی، میں نے انہیں انکار کر دیا، وہ لوگ مجھے کچھ اچھے نہیں لگے۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب آئی اور چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے ایک مسکراتی نظر اس پر ڈال کر بولی، مجھے وہ تمہارے قابل نہیں لگے، اس لیے انہیں انکار کر دیا، کہہ کر ایک ہاتھ سے اس کا گال تھپ تھپا کر اپنے کمرے میں چلی گئی، اور پیچھے چائے کی ٹرے لیے کھڑی فروہ کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ وہ اتنی ناسمجھ اب نہیں رہی تھی کہ اپنی بھابھی کی چالاکیاں نہ سمجھ پاتی، مگر وہ اس معاملے میں بے بس تھی، اس لیے بس ایک دکھ بھرا سانس لے کر رہ گئی تھی۔ فہد کے دوست کی بہن کی شادی تھی، اسے فیملی سمیت انوائٹ کیا گیا تھا۔ فروہ جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن فہد نے اس کی ایک نہیں سنی اور اس کے لیے خود شاپنگ کر کے لایا تھا۔ جب بھائی کی لائی ہوئی خوبصورت گلابی پیروں تک آتی میکسی اس نے پہنی تو وہ جیسے کھلتا ہوا گلاب لگ رہی تھی۔ اس نے ہلکا پھلکا سا میک اپ کیا، لیکن جو خوبصورت ہوتے ہیں وہ تھوڑا سا بھی خود کو سنوار لیں حسین لگنے لگتے ہیں۔ وہ بھی بہت حسین لگ رہی تھی۔ عظمیٰ خود کو اس کے سامنے عام سا محسوس کر رہی تھی، اس کا چہرہ اتر گیا تھا۔ عثمان اور جنت تو پھپھو کو دیکھ کر دیوانے ہی ہو گئے، بہت پیاری لگ رہی ہو میری گڑیا۔ فہد نے بے ساختہ آگے بڑھ کر اس کا سر شفقت سے چومتے ہوئے پیار سے مسکرا کر کہا، تو اپنی تعریف پر کچھ شرما سی گئی، لیکن بھائی کے محبت سے سر چومنے پر اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ گئی تھی۔ فہد انہیں لیے حال میں پا گیا تھا۔ جہاں شادی کی تقریب تھی، احمد، فہد کے دوست اور ان کی بیوی نزہت بیگم بہت پیار سے ان سے ملی تھیں۔ نزہت بیگم نے پیاری سی لگتی دلہن کے لباس میں ملبوس اسٹیج پر اپنے دولہے کے ساتھ بیٹھی بیٹی سارا سے بھی انہیں ملوایا تھا۔ نزہت بیگم فروہ سے بات کر رہی تھی کہ وہاں ہمدان چلایا اور اپنی ماں کو ایک پیاری سی گلابی لڑکی کے ساتھ باتیں کرتا دیکھ کر چونک کر رک سا گیا۔ فروہ کی بھی نظر اٹھی اور سامنے خود کو ایک وجیح شخص کو دیکھتا پا کر گھبرا کر اپنا رخ موڑ گئی اور بے ساختہ دوپٹہ اپنے سر پر اوڑھ لیا، جس پر نزہت بیگم حیران ہوتی پلٹی تو پیچھے اپنے بیٹے کو کھڑا پایا۔ ہمدان اپنی اس بے ساختہ حرکت پر بری طرح سے شرمندہ ہو گیا تھا۔ نزہت بیگم فروہ سے کہہ کر بیٹے کی طرف چل دی، میں آتی ہوں بیٹا، کہتی ہوئی بیٹے کی طرف چلی آئیں۔ قریب آ کر بیٹے کو چھیڑنے والی نظروں سے دیکھتی اپنی مسکراہٹ چھپا کر بولی، کیا بات ہے، لڑکی کو دیکھے جا رہے ہو؟ کبھی لڑکی نہیں دیکھی کیا تم نے؟ ماں کی بات پر ہمدان بری طرح سے بوکھلایا، نہیں تو امی جان، میں نہیں دیکھ رہا تھا، بس ایسی اچانک نظر پڑ گئی تھی۔ ہمدان خود کو سنبھال کر مسکرا کر جواب دیتے ہوئے بولا، تو نزہت بیگم نے سر اس بات میں ہلایا، اچانک والی نظر تھی نا، سوچ لو، اگر لڑکی پسند آ گئی ہے تمہیں تو میں اس بارے میں سوچ سکتی ہوں، کیونکہ فروہ مجھے بھی بہت پسند ہے، وہ بہت پیاری بچی ہے۔ نزہت بیگم کے مسکرا کر کہنے پر ہمدان بے ساختہ ہنس دیا تھا، صرف سوچ کیوں رہی ہیں امی جان، عمل کر کے ثواب بھی کما لیجئے، لگے ہاتھوں۔ ہمدان کے حاضر جوابی پر نزہت بیگم مسکرائیں۔ وہ کب سے ایسی لڑکی کی تلاش میں تھی جو اس کے بیٹے کے دل کو پسند آتی، اور اب جب کہ ان کے بیٹے کو پیاری سی لڑکی پسند آ گئی تھی تو اب دیر کرنا نہیں چاہتی تھی۔ احمد نے فہد سے رشتے کے لیے بات کی تھی، وہ تو ہمدان کو جانتا تھا کہ وہ اچھا لڑکا، اچھی پوسٹ پر جاب بھی کر رہا تھا،
اور وہ فروہ سے 3 سال بڑا تھا۔ فہد کو یہ رشتہ بہت پسند آیا۔ فہد نے اپنی بیوی سے مشورہ کر کے اور بہن سے اس کی رضامندی پوچھ کر جواب دینا چاہتا تھا، اس لیے احمد سے اس نے وقت لے لیا، جس پر احمد نے کیوں نہیں کہہ کر اس کا کندھا نرمی سے تھپکا تھا۔ فہد نے بیوی سے پہلے بات کی تو شوہر کی بات سن کر عظمیٰ کا چہرہ اتر گیا، لیکن خود پر قابو پا کر بولی بھی تو صرف اتنا، جو آپ کو بہتر لگے فہد۔ بیوی کی بات پر وہ سر اس بات میں ہلاتا جنت اور عثمان کی طرف متوجہ ہوا، جو کمرے میں داخل ہو رہے تھے۔ جنت باپ کی گود میں بیٹھ کر بھائی کی شکایت لگا رہی تھی اور عثمان بہن کو زبان دکھا کر چڑھا رہا تھا۔ فروہ سے فہد نے پوچھا تو کچھ دیر کے لیے وہ خاموش رہی۔ اسے بھائی کے سامنے ڈھیر ساری شرم محسوس ہوئی اور اس نے جواب میں اپنا سر جھکا لیا تھا۔ اگر امی زندہ ہوتی تو آج وہ اس سے اس کی رضامندی پوچھتی، یہ سوچ کر اس کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ انشاءاللہ میری گڑیا، ہمدان تمہیں ہمیشہ خوش رکھے گا۔ میری دعا ہے کہ تم ہمیشہ خوش رہو، کوئی بھی غم، کوئی بھی پریشانی تمہارے قریب بھی نہ آئے، آمین۔ فہد پیار سے بہن کو مسکرا کر دعا دیتے ہوئے بولا۔ فروہ اپنے آنسو پونچھتی دھیمے سے مسکرا دی۔ فہد بہن کی طرف سے مطمئن ہو کر اپنے کمرے کی طرف آیا۔ دروازے پر پہنچ کر ہاتھ اٹھا کر کھولنا ہی چاہ رہا تھا کہ فروہ کا نام سن کر اس کا ہاتھ رک گیا۔ دروازہ پورا بند نہیں تھا، جس کی وجہ سے آواز کمرے سے باہر آ رہی تھی۔ وہ بآسانی سن سکتا تھا۔ اندر عظمیٰ اپنی ماں سے فون پر بات کر رہی تھی۔ امی فروہ کے لیے کتنے اچھے رشتے آئے، وہ سب میں نے فہد کو بتائے بنا ریجیکٹ کر دیے تھے۔ اس بار بات الگ ہے، رشتے کے لیے آنے والے فہد کے دوست کے گھر والے ہیں۔ رشتہ بھی بہت اچھا ہے، لڑکا خوبصورت، پڑھا لکھا، جاب سے ہے، اور تو اور فہد بھی راضی ہیں۔ سمجھ میں نہیں آ رہا ایسا کیا کروں کہ رشتہ جوڑنے سے پہلے ٹوٹ جائے۔ عظمیٰ کے لہجے میں پریشانی بول رہی تھی، لیکن اس بات سے بے فکر بات کر رہی تھی کہ کوئی اسے سن رہا تھا سوائے اس کی ماں کے، کیونکہ وہ سمجھ رہی تھی کہ ہمیشہ کی طرح فہد بہن کے ساتھ بیٹھا باتوں میں مصروف ہوگا، کیونکہ وہ آدھا گھنٹہ بہن کے ساتھ ضرور بیٹھتا تھا۔ اس بار وہ اس کے پاس سے جلدی سے اٹھایا تھا، وجہ فروہ کا بھائی سے شرمانا تھا، اور شکر تھا کہ وہ وہاں آ گیا تھا۔ نہ آتا تو بیوی کا چہرہ کیسے دیکھ پاتا جو بہت بدصورت تھا۔ وہ ساکت سا کھڑا کا کھڑا رہ گیا۔ نہیں امی، میں ایسے کیسے اس کی شادی ہونے دوں؟ عظمیٰ ماں کی بات پر تلخی سے کہہ رہی تھی۔ کتنی بیزاری، کتنی تلخی تھی اس کے لیے۔ فہد کا تو حیرت بے یقینی کے مارے منہ کھلا کا کھلا ہی رہ گیا۔ نہیں امی، میں اس کی شادی نہیں ہونے دے سکتی۔ اسے میرے معاملات، میری زندگی میں دخل دینے کا بہت شوق تھا۔ اب میں اسے بتاؤں گی کہ کوئی آپ کے معاملات میں دخل دے تو کتنا برا لگتا ہے، اور میں اس لیے بھی نہیں چاہتی کہ اس کی شادی ہو، کیونکہ اس کے جانے کے بعد گھر کے سارے کام میرے اوپر آ جائیں گے، اور 2 بچوں کے ہوتے ہوئے میرے لیے بہت مشکل ہے۔ خواہ مفت کی نوکرانی میرے ہاتھوں سے چلی جائے گی۔ عظمیٰ آخر میں طنزیہ لہجے میں ہنس کر بولی، جس پر فہد نے اپنے لب شدید غصے سے بھینچ لیے تھے۔ پھر وہ قدم اندر بڑھانے کے بجائے قدم پیچھے کی طرف اٹھاتا گھر سے ہی باہر نکل گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ فہد نے احمد کو کہہ دیا تھا کہ اس کے گھر والے رشتے کے لیے آ سکتے ہیں، جس پر احمد خوش ہو کر اس کے گلے لگا، اور اس دن جب نزہت بیگم بہو کے ساتھ ان کے گھر آئیں تو فہد نے بھی اس دن آفس سے چھٹی کر لی تھی، جس پر عظمیٰ بے بسی سی محسوس کر رہی تھی۔ پھر وہیں نزہت بیگم نے فروہ کو بیٹے کے نام کی انگوٹھی پہنا کر اسے اپنے ساتھ لپٹا کر اس کے پیشانی محبت سے چومی، اور شادی کی تاریخ بھی طے کر دی گئی۔ فہد اب اور دیر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ بیوی کی باتیں سننے کے بعد اسے خود پر قابو رکھنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن وہ ایک سمجھدار مرد تھا۔ جوش سے کام لینے کے بجائے ہوش سے کام لے رہا تھا۔ اس نے اپنے گھر، اپنے بچوں کو دیکھنا تھا اور اپنے گھر کو بچانا بھی تھا، اس لیے وہ خاموش رہا اور درگزر سے کام لیتا رہا، لیکن بہن کی شادی کے ہونے تک وہ سکون سے بیٹھ نہیں سکا تھا۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا جب فروہ بھائی کی دعاؤں کے حصار میں رخصت ہو کر ہمدان کے ساتھ چلی گئی تھی۔ آج فروہ ان کے گھر اپنے شوہر کے ساتھ موجود تھی، اور فروہ پر نظر پڑتے ہی عظمیٰ چونک اور حیرت سے اس کے حسین چہرے کو دیکھ رہی تھی، جو نکھر کر اور حسین ہو گیا تھا۔ فہد بہت محبت سے بہن سے اور ہمدان سے ملا۔ کھانا کھانے کے بعد عظمیٰ چائے بنا کر لائی تو فروہ ہمدان کی کسی بات پر ہنس رہی تھی، اور فہد بہن کو خوش دیکھ کر خوش ہو رہا تھا، لیکن عظمیٰ کا چہرہ حسد، جلن اور غصے سے سیاہ ہو گیا تھا، جس پر نظر پڑتے ہی فہد کے مسکراتے لب سمٹ سے گئے۔ دوسروں کا برا چاہنے والوں کے لیے اتنی سزا کافی ہوتی ہے کہ وہ جن کا برا چاہتے ہیں انہیں خوش دیکھ کر ہی بے سکون ہو جاتے ہیں۔
ان کا حسد ان کی سزا ہوتی اور فہد کو عظمیٰ کے لیے اس سے بڑی سزا اور کوئی نہیں لگی تھی۔ فہد یہ بات افسوس سے سوچ کر رہ گیا تھا۔ یہ ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ کوثر خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔